अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान एहसन ज़िया। नाज़रीन, हुकूमत का दावा है कि मुल्क की जो मईशत है वो डगर पर वापस आ चुकी है और उसने अपना सफ़र दुरुस्त सिमत में जो है वो इख्तियार कर लिया है। अब हुकूमत का दावा एक तरफ, लेकिन अगर पाकिस्तान की इस वक्त आप बिजनेस कम्युनिटी को देखें, ताजर तबके को देखें, तो वो चीखो पुकार कर रहा है। वो ये क्लेम कर रहे हैं कि पाकिस्तान की मईशत जो है वो बिल्कुल दुरुस्त नहीं हुई, बल्कि जो हुकूमती इकदामात है उसकी बदौलत पाकिस्तान की मईशत जो है उसने नीचे की जानिब सफर शुरू कर दिया। अवाम की तरफ देखें तो अवाम भी आंखों फुगा कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि महंगाई से उनकी जो जिंदगी है वो अजीरन हो चुकी है। अब सही और दुरुस्त बात क्या है, आज हम इस पर बात करेंगे। और इसके अलावा जो मौजूआत जो हैं जो हमारे इस वक्त जेर बहस आएंगे, उसमें एक तो यह है कि जमशेद दस्ती साहब जो हैं उनकी असनाद जो हैं वो जाली साबित हुई हैं। इलेक्शन कमीशन ने उन्हें नाअहल कर दिया है बतौर MNA, और वो इस वक्त कौमी असम्बली की जो नशिस्त है जो कि PTI की जानिब से इस वक्त वो उसके मेंबर थे, वो खत्म हो चुकी है। लेकिन सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि खाली जमशेद दस्ती साहब भी जाली इसनाद के सिर्फ जिम्मेदार हैं कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त ब्यूरोक्रेसी के अंदर, पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिशियन की अगर मैं बात करूं, और एक बहुत बड़ा तबका जो इस वक्त आप अरबाब इख्तियार जिनको कहते हैं, उनके भी कागजात, उनकी असनाद चेक करने की जरूरत है। रहीम, जो इस वक्त और जो बड़ी खबरें हैं वो यह है कि पंजाब असम्बली के अंदर इस वक्त अपोजिशन को जो कि डिस्क्वालीफाई होने की तरफ जा रहे थे, वो अमल रुक गया है और उन्हें मौका दे दिया गया है कि वो सेनेट के जो इलेक्शन होने जा रहे हैं उसमें अपना वोट भी कास्ट करेंगे, और उनका जो सिलसिला है मुतली का वो भी जो अमल है उसे रोक दिया गया है। क्या ये जो सारा अमल रोका गया है, इसमें हम ये समझे कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ के जो लोग हैं, बेसिकली तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है, क्या उन्होंने वो सब ड्यू हो चुके हैं हुकूमत के सामने? क्या उन्होंने हार मान ली है? हुकूमत का जो मुतालबा था, स्पीकर पंजाब असम्बली का जो डिमांड थी उनकी कि जनाब ये जो हैं जितने भी मेंबरान हैं जो PTI के खुद को कहते हैं, ये एक सर्टन पैराए के अंदर तो एहतजाज कर सकते हैं, लेकिन जिस तरह का एहतजाज ये करते रहे हैं, इनका जो पैटर्न है इससे इन्हें बाज आना पड़ेगा। तो क्या हार मान लिया है पाकिस्तान तरीके इंसाफ के लोगों ने या सुन्नी इत्तेहाद के कौंसिल के जो मेंबरान हैं उन्होंने? और इसके अलावा रेहाम खान ने जी अपनी एक नई सियासी जमात बनाने का ऐलान कर दिया है। उनकी सियासी जमात के क्या प्रॉस्पेक्टस होंगे और वो किस तरह आगे चलेगी, उनकी क्या उम्मीदें हैं, क्या पाकिस्तान की जो अवाम है उसमें वो पॉपुलर हो भी सकेंगी या नहीं? मेरे साथ मौजूद हैं आज इस मौजू के ऊपर बात करने के लिए नदीम चौधरी साहब, मेरे पहले मेहमान हैं। सीनियर सहाफ़ी हैं, जर्नलिस्ट हैं, कालम नवीस हैं और कारज़ार सहाफ़त में एक लंबा अरसा इन्होंने गुजारा है। शेख मोहम्मद इब्राहिम साहब मेरे दूसरे गेस्ट हैं, और जो लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स की एक जो है मारूफ शख्सियत है, इसके ये मेंबर भी रहे हैं, और इसके अलावा जो इनकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल है उसके ये मेंबर भी रहे हैं, और इसके अलावा मईशत के ऊपर भी इनकी गहरी नज़र है। इसके अलावा राना मोहम्मद अरशद साहब मुस्लिम नवाज से, वो भी हमारे साथ इस प्रोग्राम में शरीक होंगे। सबसे पहले शेख साहब आपकी तरफ आऊँगा। हुकूमत का ये दावा है कि पाकिस्तान की मईशत जो है वो डगर पे वापस आ चुकी है और उसका सफ़र दुरुस्त सिमत की तरफ शुरू हो चुका है, क्या जी कहते हैं? बहुत शुक्रिया। टॉपिक आपका आज का मेरे ख्याल में राइट ऑन द की पॉइंट पे आपने आज बात करनी शुरू की है। अगर हम फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ देखें और पिछले 10, 15, 20 साल का जायजा लें, तो मेरा ये ख्याल है पर्सनली कि पाकिस्तान की जो इस वक्त मईशत है वो सबसे बुरे हालात। अच्छा। आप इस वक्त अनएम्प्लॉयमेंट देखिए, कौन सी इंडस्ट्री, कौन सा सेक्टर, कौन सी वैल्यूज हैं जो चल रही है। एक दौर होता था कि इंडस्ट्री पे प्रेशर आता था तो ट्रेडर चल रहा होता था, आपके मुल्क में इंपोर्ट एक्सपोर्ट छोटा दूसरा सेक्टर चलता था। आपका टेक्सटाइल सेक्टर पिछले 2 साल में 2.5 साल में बंद होते होते इस वक्त तबाह बर्बाद हो गया, चंद एक इंडस्ट्रीज के अलावा। अच्छा, हम ये ख्याल करते थे कि टेक्सटाइल सेक्टर चूंकि ओवर एक्सपोर्ट कर देता था और उसके ऊपर थोड़ा सा उनको सहूलियात ज्यादा मिलती थी, इसलिए वो लोग बहुत बेहतर ग्रो करते थे और जल्दी पीछे हट जाते थे जैसे ही सहूलियात। इस दफा तो सारे दूसरे सेक्टर्स आपके साथ तबाह हो गए। आपका पहली दफा मैंने अपनी जिंदगी में देखा है कि आपका ज़राअत जो है, एग्रीकल्चर मुल्क है पाकिस्तान, आपकी ज़राअत नेगेटिव में गई है। मैं आपको एक छोटा सा फैक्टर और बताता हूँ कि अगर आप 2005 में देखें तो 61 रुपए का डॉलर था, आज 279 रुपीज का डॉलर है। तो 4 गुना डॉलर अपना एक्सीड करके तकरीबन 4.5 गुना। उस वक्त आपकी जो एक्सपोर्ट थी वो 16.1 बिलियन डॉलर की थी, यानी कि 61 रुपए के डॉलर पे आप 16 बिलियन की अच्छा जी सर, मैं आपकी फिगर्स भी बिल्कुल सुनता हूँ, आपने जो पॉइंट्स दिए हैं, लेकिन एक मैं चाहता हूँ कि सवाल आपसे शुरू में कर लूँ। इस बजट के अंदर और इसके बाद जो हुकूमत ने जो पॉलिसीज इख्तियार की हैं,
اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ چونکہ کمیونٹی کے اوپر جو خاص طور پہ تاجر کمیونٹی ہے یا آپ کی جو انڈسٹریلسٹ ہے ان پہ ٹیکسز چونکہ لگائے ہیں تو انڈر انوائز کرتے تھے، ٹیکس چوری کرتے تھے، تو ان کا جو شور شرابہ ہے اس وجہ سے ہے کہ چونکہ حکومت نے اب پکڑ ان پہ سخت کر لی ہے. سر دیکھیے بات یہ ہے کہ جو انڈر انوائز کیا جاتا ہے اس کا بڑا آسان حل ہے. ان کے پاس ویلیویشن ڈپارٹمنٹس ہے، انہوں نے امپورٹ کرتے ہیں جب ہم لوگ تو یہ فوراً اپنا وہاں پہ ان کے ادارے ہیں وہ چیک کر سکتے ہیں. آج کل دنیا کی ہر چیز آپ نیٹ پہ کمپیوٹر پہ پڑی ہوئی ملتی ہے. دنیا کی کمپنیز اپنے ریٹس، اب تو دنیا ویسے سسٹم پہ ہی نہیں ہے. اب یہ چیزیں نہیں رہی ہوئی کہ جی آپ کیا کرتے ہیں، کتنی چوری کر رہے ہیں، کیسے. دنیا ہر ایک چیز اب شفافیت کی طرف چلی گئی ہے. چائنا جیسے ملک پہ جب آپ جا کے مال خریدتے ہیں وہ آپ کو کم کرتے ہیں، انڈر انوائز کرتے ہیں، تو یہ چائنا کے ساتھ ایگریمنٹس ایسے کرے کہ جو آپ کی انڈر انوائزنگ روکے. دوسری دنیا نہیں کرتی، آپ خود راستے دیتے ہیں. دیکھیے اس پہ پھر ایک بات ہے، جب تک ہم اپنی جو میں یہ کہتا ہوں کہ چوکیدار اگر چوکیداری ٹھیک نہیں کرے گا، وہ کسی بھی جگہ پہ بیٹھا ہو، آپ کا میرے آفس کا ڈپارٹمنٹس کا اگر فائنانس ڈپارٹمنٹس والا اکاؤنٹس والا اپنا بیلنس چیک نہیں رکھے گا تو سیلز والا تو مال مارکیٹ میں پھینکتا رہے گا نا. ایک کا رول خراب ہو گیا تو وہ کریڈٹ چیک ہی نہیں کرے گا. اسی طرح سے جس کا جو رول ہے، کسٹمز ہے، ایکسائز ہے، جو رولز ہے ان کو صحیح کرے. آپ کی اکانومی چھوٹی ہو رہی ہے. دیکھیں اس کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے، صرف ایک سیکنڈ میں ایک چھوٹی سی بات پوری کر دوں. آپ کی اکانومی چھوٹی ہو رہی ہے، اس کا سب کو پتا ہے، لیکن آپ دوسری طرف ٹیکس کے اہداف بڑھا رہے ہیں. وہ آپ نچوڑنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کے پاس جس کے پاس وسائل نہیں ہے وہ اب نچڑ نہیں سکتا، تو وہ بھی تو راستہ ڈھونڈے گا نا آپ کو پیسہ دینے کے لیے. آپ کو تو مجبور کرتے ہیں. صاحب نے کہا کہ اکانومی جو ہے وہ شرنک ہو رہی ہے اور ٹیکسز کا جو نیٹ ورک ہے وہ بڑا کیا جا رہا ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ اگر گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ جناب یہ تھرو بینکس کے یہ ٹرانزیکشن کریں تاکہ پتہ چلے انڈر انوائسنگ ہے یا وہ حوالہ اور ہنڈی کا سارا معاملہ ہے وہ سارا سامنے آ جائے، اس میں کیا خرابی ہے؟ بہت شکریہ احسن ضیاء صاحب. بڑی خوبصورت باتیں ہیں. حکومت کی طرف سے مثالیں دی جاتی ہیں یورپ کی، جو ایک مہذب دنیا ہے جہاں پہ ٹیکس دینا جو ہے وہ باعث فخر ہوتا ہے، اور وہاں پہ جو ٹیکس پیئی ہوتے ہیں ان کی بہت رسپیکٹ ہوتی ہے. لیکن پاکستان میں ٹیکس کا وہ کلچر پروان ہی نہیں چڑھا. اس کی بہت سی وجوہات ہیں. اس میں مینجمنٹ فیلئر ہیں، ٹیکس پیئی کو سہولتیں نہ دینا ہے، اور اس وجہ سے جو ٹیکس پیئی ہیں وہ ان کو ٹیکس پے کرنے کے باوجود وہ کتنا ایلیمنٹ ہے دونوں سائڈوں پر. ایک طرف بزنس کمیونٹی لے لیں اور دوسری طرف آپ ایف بی آر لے لیں. اس کو اگر کرپشن کی بات کروں گا، پاکستان کے بارے میں ایک تاثر ہے کہ پاکستان کے اندر کرپشن کیے بغیر کوئی کاروبار چل ہی نہیں سکتا. ٹھیک. اور پاکستان کے اندر اگر ایمانداری کے ساتھ آپ کام کرنا چاہیں گے تو یہ سسٹم آپ کو اٹھا کے باہر پھینک دیتا ہے. اس لیے نئے انویسٹر جو ہوتے ہیں وہ پاکستان کے اندر نہیں آتے، بلکہ وہ ان سیکٹرز میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں جہاں پہ 1 روپے سے 10 روپے بنتے ہیں، اور اس میں شیئرنگ ہوتی ہے، ڈیلیں ہوتی ہیں، سودے بازی ہوتی ہے، اور وہ پبلک سے ہڈن رکھی جاتی ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں اگر بینکوں کے اندر ٹرانزیکشن انہوں نے کہا جی اس کے تھرو کریں اور ہمیں پتہ چلے تو اس میں کیا برائی کیا ہے؟ برائی کوئی نہیں ہے. اصل چیز یہ ہے کہ آپ ویسا سسٹم صرف بینکوں کی حد تک محدود کریں. آپ کو اوورال اس پورے سسٹم کو ٹیکس کلچر، اس کو ایک ٹیکس کلچر ہوتا ہے باقاعدہ، اس ٹیکس کلچر کو آپ جب ڈیولپ کریں گے، اس کو پھر لاگو کریں گے، تو لوگ خود بخود بینکوں کے ذریعے ٹرانزیکشن کرنا، لین دین کرنا بہت آسان ہے، بجائے اس کے کہ کیش میں پیسے دیے جائیں یا حوالہ ہنڈی کے ذریعے دیے جائیں. یہ بڑا نقصان دہ ہے اور بڑا تکلیف دہ بھی ہے. لوگ اس میں بہت سے پیسے گوا بھی بیٹھتے ہیں، اور جو ان پڑھ تاجر ہوتا ہے وہ تو اپنی پوری پونجی لٹا دیتا ہے. تو ٹیکس کلچر ڈیولپ کرنا چاہیے بجائے اس کے کہ کسی اس کے ایک سیکٹر. ٹھیک ہو گیا. شیخ صاحب چوہی صاحب کہتے ہیں کہ ٹیکس کلچر ڈیولپ کرنا چاہیے. اچھا گورنمنٹ اگر کوئی کرنا چاہتی ہے کلچر ڈیولپ تو پھر اس کے اوپر ہم دیکھتے ہیں کہ پریزیڈنٹ چیمبر آف کامرس جو ہیں لاہور کے وہ بھی سیخ پا ہیں، اور باقی ہمیں تاجر کمیونٹی بھی اسی طرح غصے میں نظر آتی ہے. اسے کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیں میں ایک چھوٹی سی بات بتاؤں. پاکستان کی جو انڈسٹری ہے وہ میرے خیال سے 100% ہی امپورٹ بیسڈ ہوگی. ٹھیک ہے. جب آپ کی انڈسٹری امپورٹ بیسڈ ہے اور اس کی ساری ڈاکومنٹیشن ہوتی ہے تو فیکٹریز تک آپ کی مال پہنچتا ہے. تو اس کا یہ مطلب ہوا کہ انڈسٹریلسٹ جو ہے اگر اس نے اپنا سیل ٹیکس ریفنڈ ایڈجسٹ کلیم کرنا ہے تو وہ ڈاکومنٹیشن پوری رکھے گا تو پھر ہی اس کا سارا کچھ کلیم ہوگا، نہیں تو آپ اس کو کلیم ہی نہیں دیں گے. اور اس کے لیے آپ نے اتنے پی ایس سسٹمز اور اتنا کچھ کر دیا ہوا ہے کہ وہ بیچارہ ہر روز اپنی انوائسز گاڑی کی ڈال رہا ہوتا ہے، اور وہ اپنے بندے اس کا آفیسز میں فیکٹریوں میں 4 بندے صرف اسی کام پہ بیٹھے ہوئے جو صرف ان چیزوں کو اوور لوڈ کیا ہوا ہے آپ نے.
یہ انڈسٹریلسٹ کا رخ نہیں ہے کہ وہ چوری کر رہا ہے یا وہ، یہ پھنستا ہے آ کے ٹریڈر کی طرف. آپ نے ٹریڈر کو ہمیشہ، کیونکہ ٹریڈر بہت زیادہ ہے، وہی انڈر انوائسنگ کی طرف جو بات بار بار اظہار کرتے ہیں اس طرف جاتا ہے، اور آپ بدقسمتی سے اس کو آج تک نیٹ ورک میں لائی نہیں، کیونکہ وہ فوراً ہڑتال پہ چلا جاتا ہے، وہ اسٹرائک پہ چلا جاتا ہے، آپ کا ووٹ بینک خراب ہوتا نظر آتا تھا اور آپ ہمیشہ اس کو ڈھیلے ہاتھ دیتے آئے. وہ آج آتے آتے اتنے ڈھیلے ہو گئے کہ اب وہ کچھ بھی دینے کو برداشت نہیں کر رہا. ابھی بھی یہ کیا کیا ہے، انہوں نے کہا کہ فیکٹری کو اگر کوئی بھی انڈسٹری مال امپورٹ کرتی ہے، اپنے ساری ڈاکومنٹیشن پوری کر دی ہے اس نے، لیکن اگر اس کے اکاؤنٹ پہ 2 لاکھ روپے سے یا 2 لاکھ سے اوپر کی پیمنٹ آتی ہے اور جو پیمنٹ دینے والا سورس ہے وہ بینک ٹرانزیکشن نہیں ہوگی، تو کمپنی کو کے آئے ہوئے وہ 2 لاکھ انکم تصور ہو جائیں گے. یہ کیا ہے جی بات کی جی، آئے ہوئے 2 لاکھ اس کی انکم تصور ہوں گے. آپ جو بندہ جمع کرا رہا ہے، جس کے ساتھ آپ نے آئی ڈی کارڈ لگوایا ہے، جس کا آئی ڈی کارڈ نمبر لکھا ہوا ہے جمع ہوتے ہوئے، اس کی انکم کیوں نہیں تصور کرتے؟ یہ پھر انڈسٹری کو آپ چوکیدار کا رول، آپ نے کسی سے پلینٹی لینی ہے، مال خرید رہا ہے، وہ آپ انڈسٹری کو لگائیں گے. کوئی جرمانہ ہے، آپ نے انڈسٹری کو لگانا ہے. آپ تو خود انڈسٹری کو تباہ کر رہے ہیں اور لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ وہ ٹریڈنگ کی طرف جائیں اور انڈر انوائسنگ کریں جا کے اور چوریاں کریں، تاکہ آپ کو رشوتیں ملتی رہیں اور آپ کو ٹیکسز کے جو معاملات ہیں اس پہ آپ کی دیہڑیاں لگتی رہیں. آپ کے اچھا یہ صرف معاملہ یہی نہیں ختم ہو جاتا ہے کہ آپ کو امپورٹ میں انڈر انوائس ہوئی ہے، جو بندہ انڈر انوائس کر کے آتا ہے اس کے بعد جو اس کے جو ڈاکومنٹیشن ہے، اس کی چیزیں ہیں، وہ سارے یہ آگے جو ٹیکس کے ایف بی آر کے نیچے انکم ٹیکس، کسٹم اور سیل ٹیکس آڈیٹرز جو آتے ہیں آ کے سال بعد آڈٹ کرتے ہیں، وہ ہر چیز کو دیکھتے ہیں، وہ پکڑ لیتے ہیں. ایک طرف یہ پھر وہ بھی اپنی دیہڑی لگاتے ہیں. حکومت جو ہے یہ کلیم کرتی ہے کہ جی چونکہ پالیسیاں بہت اچھی ہیں، اس کی وجہ سے پاکستانیوں کا اعتماد، خاص طور پر اوورسیز جو پاکستانی ہیں ان کا اعتماد پاکستان پر بڑا بحال ہوا ہے. ریمیٹنسز بہت زیادہ پاکستان کے اندر آ رہی ہیں اور اس کی وہ جو فگر ہے وہ بار بار کوٹ کی جا رہی ہے حکومتی زوما کی جتنی بھی پریس کانفرنسز ہیں. ایک تو یہ بتا دیجئے گا کہ پاکستان کے اندر ایک تو ریمیٹنسز آ رہی ہے، دوسری پاکستان کے اندر جو فورن انویسٹمنٹ ہے اس کی صورتحال کیا ہے، دوسری بات ہے کہ پاکستان سے کتنا بزنس باہر جا رہا ہے. اچھا سب سے سوری، میں آپ نے جو آپ کے سوال کا جواب یہ دیتے ہیں، لیکن ان کی ایک بات میں تھوڑی سی سپورٹ ضرور کروں گا. جو یہ بات بتانا چاہ رہے ہیں ایکچولی ایک بڑی سمپل سی، جتنا سسٹم پیچیدہ ہوگا اور جتنا سسٹم مشکل ہوگا اس میں کرپشن کی اتنی ہی جو ہے نا وہ مارجن بڑھ جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا، میں آپ کی طرف بھی آتا ہوں. بالکل میں آپ کی طرف بھی آتا ہوں. اس وقت ہمارے ساتھ رانا محمد اشرف صاحب جو ہیں، اس وقت ایم پی اے بھی ہیں، اس وقت پنجاب اسمبلی کے اندر ایک اہم شخصیت ہے مسلم نواز کی، اس وقت جو ہے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. رانا صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے جی الحمدللہ سر، میں ٹھیک ہوں. اچھا رانا صاحب، میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ ایک طرف حکومت کہتی ہے کہ جی ہم جو ہے ڈگر پہ لے آئے ہیں پاکستان کی معیشت کو، دوسری طرف اگر ہم تاجر برادری کو دیکھیں، اس وقت آپ دیکھیں جی انڈسٹریلسٹ کو دیکھیں، لاہور چیمبر آف کامرس کے ایون پریزیڈنٹ کو دیکھیں، اور دوسری طرف آپ عوام کو دیکھیں، سب چیخو پکار کر رہے ہیں. اسے کس طرح دیکھتے ہیں آپ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ احسن زیادہ صاحب آپ بڑی فہم و فراست کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا بھی بڑا چلتا ہے، جو میرے تاجر بھائی ہیں کامرس کے میرے لیے بڑے قابل احترام ہیں، اور بالکل ان کی فیلنگ، ان کا اپنی جگہ پر رکھنا میں محسوس کرتا ہوں. اور بینگ اے پولیٹیکل ورکر میں سمجھتا ہوں کہ ہر گورنمنٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے، وہ مرکز میں ہو یا صوبائی ہو، کہ وہ آفٹر صوبائی گورنمنٹ بھی اپنا رول پلے کریں، مہنگائی کو کنٹرول کرنا چاہیے. لیکن ایک تو بڑی حقائق بڑے واضح ہیں کہ جو آئی ایم ایف ایک شکل میں ہمارے اوپر مسلط ہے، اس میں تو کوئی خوشی کی لہر پیدا نہیں ہو سکتی. اب دیکھنا یہ ہے کہ میاں محمد نواز نے تو 2016 میں آئی ایم ایف کو خیر پاس کہہ دیا تھا، لیکن پھر 2017 میں محمد نواز کو بیٹے سے نہ تنخواہ لینے کے جرم میں نکال دیا گیا. پھر 25 جولائی 2018 کو آر ٹی ایم سسٹم بیٹھتا ہے، اور پھر جو گورنمنٹ آتی ہے، آپ کو پتہ ہے اسد عمر صاحب میرے لیے بڑے قابل احترام، وہ فائنانس منسٹر تھے، وہ امریکہ میں جائزہ کر رہے تھے، واپس آئے تو ان کو فرق کر دیا گیا، شیخ حسینہ فائنانس منسٹر بن گئے. اور آئی ایم ایف کے جو ایگریمنٹ یا ایم او یو ہے، جب وہ 2 دفعہ سسپینڈ ہوتے ہیں تو وہ آپ میرا
जब इंटरनेशनल लॉज आते हैं उन पर अमल करना पड़ता है। ये जब आदमी समाज के बाद 10 अप्रैल 2022 के बाद जब गवर्नमेंट मिलती है तो उसके हालात क्या थे। आज आप देखें कि IMF के जो MOU थे उन पर अमल भी किया है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जो दिवालियापन की तरफ जा रहा था, आज पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह अपने पांव पे खड़ा हो गया है। मैं ये नहीं अर्ज करता कि बहुत अच्छे रात हो गए हैं, लेकिन वो जो खतरा था। अच्छा राणा साहब, ये वाली बात पे एक क्वेश्चन इसमें ले लें, फिर आप जरूर इसका जवाब दीजिएगा। अभी आपने पूरी डिटेल्स बताई, उसमें बहुत सारे पॉइंट्स पर आपका मौक़िफ़ दुरुस्त भी हो सकता है, लेकिन मुझे ये बताएं कि 16 माह की गवर्नमेंट में ये कहा गया कि हमने इस वक्त जो पाकिस्तान डिफॉल्ट होता है उसे बचा लिया। ओके, 16 माह की गवर्नमेंट आपकी चलेगी। अब ये जो गवर्नमेंट आई है ये तो एक उसका पूरा मैंडेट ही नया है ना। अब वो तो पाकिस्तान बच गया, अब इसने इसको लेकर आगे की तरफ चलना था। लेकिन एक तरफ ये मुश्किल हालात हैं कि IMF की तरफ से जो आप लोन ले रहे हैं, अच्छा उस लोन में एक तो मुझे बता दें कि गरीब आदमी को इसमें से क्या मिल रहा है जिससे आप टैक्सेस की शक्ल में सारा कुछ वापस ले रहे हैं। दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि इतनी मुश्किल हालात के अंदर आप समेत, यानी आप भी पार्लियामेंटेरियन है, पिछले दिनों में पंजाब असम्बली हो या कौमी असम्बली हो, कई सौ गुना तनख्वाहों में और मुराद में इजाफा कर लिया गया। आपके FBR के जो लोग हैं उन्होंने यानी अरबों रुपए की गाड़ियां खरीद ली। इसी तरह पता चलता है कि जजेस की भी तनख्वाहें बढ़ गई, ब्यूरोक्रेट्स भी इस वक्त जो आप समझे कि उनकी पांचों घी में और सर कढ़ाई में, ये सारे खुश हैं, सब खुशहाल हैं। ये सारा बर्डन पाकिस्तान की आवाम की तरफ जो है ये धकेल दिया गया, पाकिस्तान के एक इंडस्ट्रियलिस्ट की तरफ धकेल दिया गया, पाकिस्तान के ताजिर की तरफ धकेल दिया गया। इसमें कौन सी कामयाबी है? नहीं, मैं समझता हूँ कि जो आप फरमा रहे हैं इसमें कोई दो राय नहीं है। जो आपका आइन है 1973 का, उसके मुताबिक जो प्रिविलेजेस हैं एक जज को हैं या एक स्टेट के किसी भी डिपार्टमेंट के सरबराह को है या मुलाजिम को है, और उसमें भी कोई दो राय नहीं कि हर सूबाई गवर्नमेंट, हर मरकज की गवर्नमेंट सालाना फीसद जब आता है तो तनख्वाहों में 25% तक का इजाफा होता है, 15% तक सालाना होता है, 10% जो इस दफा हुआ है उसकी पेंशन में इजाफा होता है। और वो एक रूटीन की चीजें हैं। इजाफा अगर गवर्नमेंट ना करे तो फिर भी जुर्म नहीं, लेकिन करते हैं क्योंकि महंगाई बढ़ती है। और मैं आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, अगर आपका ये जस्टिफिकेशन के बड़े अरसे से इजाफा नहीं हुआ, मैं उस पर आपसे डिसएग्री नहीं कर रहा, लेकिन मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान की आवाम के लिए भी ये सारा कुछ हुआ है। वो जो बेचारा को 25,000 तनख्वाह लेता था, आज भी जो सबसे मिनिमम तनख्वाह है 37,000 उसको नहीं मिल रही। और उसका जो बिजली का बिल है, यानी आपको पता है कि एक बाप को उठा लिया गया, बड़ा तशद्दुद का निशाना बनाया गया, रियासती इदारों ने उसे मारा पकड़ के, उसके बाद वो जेल चला जाता है और बेटा तेजाब पी लेता है, बाप की इस तरह की तौहीन नहीं देख सकता। तो यहाँ पर यानी उसके साथ तो कोई फायदा नहीं हो रहा, लेकिन ये तमाम जो मसाइल हैं, दुख हैं, कर्ब हैं पार्लियामेंटेरियंस के, आपके बिजनेसमैनों के, आपके जजेस के, उसको फौरी एड्रेस किया जाता है कि जनाब ये बड़े मसाइल के अंदर है। ये पाकिस्तानी कौम, देखें आप एक पॉलिटिकल जमात हैं, आप इन्हीं के लिए वोट लेकर आए, टैक्स इन्हीं से अगर वो कुछ चीजों पर मैं तो साथ में नहीं हूं, नहीं होना चाहिए, लेकिन कुछ चीजों पर नहीं भी है। और मैं खुद मैन हूं, मैं खुद अपने घर के लिए, अपने दफ्तर के लिए खुद चीजें खरीदता हूं, ताकि मैं तो सब्जियों का खरीदता हूं। और एक दो दफा मेरी आपसे भी मुलाकात हुई थी। मैं तो सारे आपकी तरह अच्छे नहीं है ना राणा साहब, सारे आपकी तरह अच्छे नहीं है ना। जी मैं करता हूं। अब सर इशू ये है कि जब चीफ मिनिस्टर पंजाब ने जो आटा पिछले दौर में 6,6500 का मन था और गंदम का 3900 रेट था, तो जब जमींदार से आगे जाती थी तो मेरे पंजाब के अंदर गंदम 5,000 से 5500 रेट तक गई। लेकिन जब चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज ने स्टैंड लिया कि रोटी हर फर्द ने खानी है और गंदम सस्ती हुई, और आज अगर गंदम 2,000 या 2,200 रुपए मन है और आटा जो है वो 3,200 या 3,300 का मन है, तो ये तरलीफ तो है और ये पंजाब के अंदर है। और मैं समझता हूं कि उसी तरह अगर गंदम की कीमतें 50% रिड्यूस होती हैं तो हमें बाकी चीजों को भी नॉर्मल करना चाहिए। और चीजों को कोई एक फर्द महंगाई का जिम्मेदार नहीं,
मैं अर्ज करता हूँ कि जब गवर्नमेंट डिस्ट्रिक्ट प्राइस कंट्रोल कमेटी की मीटिंग करती है, वहां पर डीसी राज भी जिम्मेदार है, कमिश्नर राज भी जिम्मेदार है, तमाम महकमों के हेड भी जिम्मेदार हैं। ठीक होगा, इसका जरा ना राणा साहब इसका जवाब जरा लेने। शेख साहब मैं आपकी तरफ भी आता हूँ। नदीम साहब मुझे एक बात बताइएगा, नहीं एक बात क्वेश्चन ऐड होने दे, मेरा क्वेश्चन ऐड होने दे। बात ये है कि राणा साहब की एक हद तक तो बात ठीक है ना, कि देखें अगर बिजली के बिल जो हैं बहुत ज्यादा आ रहे हैं और आवाम उसके साथ तकलीफ में है, तो ये स्लैब सिस्टम जो है या बिजली के बिल जो है ये सारी इस मौजूदा गवर्नमेंट ने तो नहीं बढ़ाई है, पीटीआई के दौर में भी ऐसे ही, पीछे भी ऐसे ही थे, कहीं ना कहीं तो बाकी भी तो जिम्मेदार हैं। जी नदीम सर। अच्छा, राणा साहब हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं। मैं अभी जब ये आए तो इनकी एक जवानी की तस्वीर पहले सामने आई, फिर नजर आया, तो मैंने कहा तो नजर आ रहे थे, मतलब कहने का ही। तो राणा साहब ने भी जो बात की, आपने सवाल किया, तो असल में इलेक्शन में बहुत ज्यादा खर्चा होता है। मैं ये समझता हूँ जो इनकी सैलरियां बढ़ाई गई हैं बहुत कम बढ़ाई गई, वो सैलरियां इस हिसाब से बढ़ानी चाहिए कि कम से कम इलेक्शन का खर्चा तो पूरा हो 5 साल के अंदर। यानी ये अवामी तो ये इनके ऊपर मैं समझता हूँ बड़ा जुल्म है कि इतनी कम सैलरियां बढ़ाइए, ये ज्यादा बढ़ानी चाहिए ताकि इलेक्शन का खर्चा जो है ना, अब तो एमपीए के लिए 8-10 करोड़ रुपया, राणा साहब ऐसे ही 8-10 करोड़ रुपया ऐसे ही खर्च हो जाता है, तो ये बड़ा खर्चा है। मैं आपकी हर बात को इंडोर्स करता हूं, आप बात करें। जी बात करें। एक छोटी सी बात पूछ रही है जी शेख साहब आप ज्यादा कर। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू सर। एक छोटी सी गुजारिश ये पूछ रही थी कि आपके जो इंडिकेटर्स गवर्नमेंट के हैं वो कहते हैं कि जी 2.7% ग्रोथ है उनकी पिछले साल इकोनॉमी में, और इस साल जो एक्सपेक्टेड है वो 3.5 है, लेकिन एक्सपेक्टेड है कि वो 2 पॉइंट के करीब ही रहेगी नीचे कहीं पे। सैलरीज आपने इंडस्ट्रियलिस्ट को कहा कि जी आप अपनी 10% बढ़ाए अपनी लेबर को स्केल, वो 7.5% का गैप है जो आप खुद कह रहे हैं कि जी आपकी जो इकोनॉमी है वो 2.5% से ग्रोथ कर रही है, सैलरीज आप बढ़ाएं, वो 7.5% आएगा कहाँ से? उसके साथ ही जब आप लोग साथ ये कहते हैं कि पिछले साल हमारा जो टैक्स का हदफ था वो ये था और वो पूरा नहीं हो सका, 30% कम रह गया, अब आप उसको मजीद 30% एक्सीड कर देते हैं, इसका ये मतलब है कि आपने एक्चुअल 60% एडिशनल दिया, आपकी एक्चुअल इकोनॉमी का ग्रोथ फिर आप माइनस में बता रहे हैं। तो वो जो मैं इसको सादा दो फैक्ट्स जो आपने बढ़ाए हैं वो आएंगे कहां से? जिसकी सर सिर्फ आखिरी बात, जब आप इतने बड़े ब्लंडर्स के साथ प्लस माइनसेस और फिगर्स को दे रहे हैं तो फिर यही हाल होगा कि लोगों के पास रोटी। ठीक है राणा साहब, इसको लुबे लुबाब भी कर देता हूँ। वो कहते हैं इकोनॉमी पाकिस्तान की श्रिंक हो रही है और टैक्स ज्यादा जो है ना भारी बोझ डाला जा रहा है। जी जी राणा साहब। ऐसा सर मैं अपने भाइयों के पॉइंट्स को बिल्कुल इंडोर्स करता हूँ। देखिए आप हर चीज का वे आउट तो होता है ना, और जब मुल्क आगे की तरफ जा रहा था 2016-17 में क्या इशू था? सिर्फ नवाज शरीफ का चेहरा पसंद नहीं था और नवाज शरीफ के चेहरे को खत्म करते करते मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया गया। अच्छा यहाँ एक इंटरप्शन की 2005 में परवेज मुशर्रफ था, एक सेकंड सर, 2005 में परवेज मुशर्रफ साहब बैठे थे, उस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब नहीं थे, उससे 99 में वो चले गए, उनकी गवर्नमेंट फिर भी उड़ाई गई। 61 का डॉलर था, आज 279 का डॉलर है। बीच में नवाज शरीफ साहब 2 दफा आ गए, एक दफा नवाज शरीफ साहब की शक्ल पे, एक दफा शहबाज शरीफ साहब की शक्ल पे, जरदारी साहब भी आए, परवेज मुशर्रफ ने भी 5 साल बीच के दोबारा काटे। अच्छा, इसमें इन सारे इंडिकेटर्स को हम इमरान खान को भी डाल लें तो 4 गुना ज्यादा डॉलर की कीमत बढ़ी है और आपकी एक्सपोर्ट कम होगी। आप कहते हैं वे आउट, सर वे आउट अकेली ब्यूरोक्रेसी या पॉलिटिशियंस नहीं निकाल सकते। इसका सबसे बड़ा स्टेक होल्डर आपका इंडस्ट्रियलिस्ट है, जिसको आप लोग चोर कह के बाहर फेंक देते हैं, जिसका पैसा लगा हुआ है, जिसकी जिंदगियां लगी हुई हैं, वो आपकी नजर में चोर है। अच्छा। आप उसको कहीं शामिल नहीं कर रहे। इसका पहला एक तो आंसर इसका दे दें, लेकिन साथ उसमें ऐड कर लीजिएगा। अभी आपने कहा कि मियां नवाज शरीफ साहब की शक्ल उन्हें पसंद नहीं थी, वो तो मुझे लगता है अभी भी जो अरबाब इख्तियार है उन्हें पसंद नहीं है, तभी वो बाहर है। तो मेरा ख्याल ये है जो मेरे भाई के अल्फाज हैं, मैं तो ना अदा कर सकता हूँ ना पूछ सकता हूँ कि ताजो कमेटी हम में से हैं, हमारे जीजो कारब है, उनकी शक्ल हमें क्यों नहीं पसंद, हम उनको चोर क्यों कहें? वो जब मदद करते हैं वो ताजर की बात नहीं कर रहा मैं, राणा साहब ये कह रहा हूं, गलत समझे उनकी बात। मैं कह रहा हूं कि मियां नवाज शरीफ साहब की पहले ये था कि जी शक्ल पसंद नहीं है, तो वो तो जो आज भी इक़्तिदार में, मुझे लगता है उनकी शक्ल उन्हें आज भी पसंद नहीं है, इसीलिए वो इक़्तिदार से बाहर हैं और मियां शहबाज शरीफ साहब इक़्तिदार के अंदर हैं। जी एहसन रियासत, आप बिल्कुल बात ठीक कर रहे हैं
देखना यही है कि कभी 12 अक्टूबर 99 हो जाता है, कभी 2017 में नवाज शरीफ बेटे से ना तनख्वाह लेने के जुर्म में निकाल दिया जाता है। बेटे से तनख्वाह कौन लेता है? कौन सा कानून है? कहाँ है वो बाबा रहम थे जो सादिक और मीन के अल्फाबात फरोख्त करता था, प्लेटों में बांटता था? मैं पॉलिटिकल वर्कर हूं, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है कि किसी पर झूठा पर्चा नहीं होना चाहिए। वो नून हो, पीटीआई हो, काफ लीग हो, जो मुल्क को आगे बढ़ना चाहिए। मैं तो शक में नहीं हूं, 34 साल 4 मुख्तलिफ अखबार में पाकिस्तान टाइम्स सस्पेंड होता है। डाटा टाइम ऐसा नहीं होना चाहिए, मुल्क को आगे जाना चाहिए। हम जमहूरी लोग हैं, हमें एक दूसरे की शक्ल नहीं पता, लेकिन इसके बावजूद मैं समझता हूँ ठीक हो गया। आगे नदीम जोशी साहब, राणा साहब कह रहे हैं कि हमें जी तो अगर ग्राउंड ही नहीं, स्पोर्ट्समैन कौन आएगा, कौन खेलेगा? मैं अर्ज ये करना चाहता हूँ, मेरे ताजर भाई ठीक कह रहे हैं, हमें देखना है, हमें रास्ता निकालना है, चीजों को आगे लेके जाना। जब मरियम नवाज शरीफ ने पिछले साल 55 अरब रुपए सब्सिडी दी एक आम बिजली इस्तेमाल करने वाले को, तो बाकी सूबे भी दे सकते थे। ठीक हो गया। इसी पे राणा साहब, इसी पे मैं चाह रहा हूँ, नदीम जोशी साहब वो कहते हैं मरीम नवाज साहबा ने बड़े अच्छे स्टेप उठाए हैं और हमें आगे की तरफ बढ़ना चाहिए। बहुत शुक्रिया। राणा साहब ने तो ज़ाहिर है नून लीग की जो है वो तर्जुमानी करनी है, वरना तो नहीं इश्तिहारात में हम देख रहे हैं, अखबारी इश्तिहारात में मैं वही कर रहा हूं, बहुत काम कर रही है, तो उनकी मजबूरी भी है, वरना मैडम चीफ मिनिस्टर तो 2 मिनट में सॉफ्टवेयर अपडेट करा देती है। आपको तो पता ही है चाचे वाला सीन जो है वो तो असल में जो कहने वाली बात है जो इन्होंने कही है, हमारा जो बजट है ना सर, ये खसारे का बजट है। पहले इस बात को आप समझे, हमारा बजट खसारे का बजट है और इसमें तकरीबन 8,500 अरब रुपया हमने सूद की अदायगी में देना है और तकरीबन 6,500 रुपया 6,500 अरब रुपए जो है वो हमने डेफिसिट है, ये खसारे का, ये हमने कर्जे लेके पूरा करना है। अगला जो बजट आएगा, अभी तो 8,500 अरब रुपया हमने खसारे में, अगले बजट में ये 9,000 से ऊपर चला जाएगा। पाकिस्तान ऑटोमेटिक नीचे जाएगा, डॉलर का रेट ऊपर आएगा। असल बात ये है जब खसारे का बजट होता है तो इंडस्ट्रियलिस्ट जो है, हमारी इंडस्ट्री तबाह हो जाती है। इस वक्त पाकिस्तान में इंडस्ट्री खत्म हो रही है और हम इंपोर्ट बेस्ड मुल्क बनते जा रहे हैं, मल्टीनेशनल कंपनियों का ये मुल्क बन गया है। मैं आपको जो आप अभी भी आप वेबसाइट उठा के देखें, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट पर मौजूद है, 2023-24 में जो मल्टीनेशनल कंपनियां पाकिस्तान के अंदर जो 7.5 के करीब 750 के करीब हैं, वो पाकिस्तान से 216 अरब डॉलर रुपया कमा के गई हैं। 216 अरब डॉलर पाकिस्तान से कमा के गई हैं। तो ये अभी इंपोर्ट बेस्ड जूझू बनता जाएगा, मल्टीनेशनल कंपनियों का प्रॉफिट बढ़ेगा, पाकिस्तान लॉस में जाएगा। ये एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री की एक स्ट्रेटजी है, ये चीजें बाय डिजाइन होती हैं। इसमें हुकूमत को बड़ा बोल्ड और सीरियस उस वक्त कदम उठाएगी जब आपकी गवर्नमेंट आजाद होगी, उसके ऊपर इंटरनेशनल प्रेशर को वो बेयर कर सकेगी और आप एक ऐसे इकदाम कर सकेंगे कि आप जो ठीक हो गया, ठीक हो गया। अच्छा शेख साहब, मुझे बताइएगा, राणा साहब मौजूद है, मैं चाहता हूँ आपकी बातें उन तक पहुंचे। मुझे ये बताइएगा कि ये कितना दावा दुरुस्त है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त बहुत इन्वेस्टमेंट आ रही है, चूंकि मईशत बेहतर हो रही है। दूसरी बात है कि कितनी इंडस्ट्री पाकिस्तान से, क्या बाकी ज्यादा लोग यहाँ से निकल रहे हैं? अच्छा, मैं एक इससे पहले एक छोटी सी बात कर दूं। सर ने अभी कहा कि 55 अरब रुपए की सब्सिडी दी है। मेरे ख्याल से जिस मुल्क का बजट जो इंस्टीट्यूशन या जो भी हो, जब वो खसारे में चल रहा हो तो उसको किसी की मदद कैसे करेगा जब उसको खुद मदद की जरूरत है। यही अगर 55 अरब रुपया या दूसरा जो है ये किसी सेक्टर्स को डेवलप करने के लिए, और आप एक सेक्टर बना के, जैसे दुनिया में मुख्तलिफ मॉडल्स इसके मौजूद हैं, उसकी स्टडी करके इंडस्ट्रियलाइजेशन और नौकरी देने पे लगाते, जैसे एक दौर में बांग्लादेश ने लगाया, और आज बांग्लादेश की बच्चियां नाइट शिफ्टों में भी काम करती हैं और उसकी टेक्सटाइल की आप ग्रोथ देखें। हम लोगों को घर बैठ के 2-2 हजार 3-3 हजार दे के बेनजीर इनकम सपोर्ट और सब्सिडी के नाम पे उनको यतीम खानों की तरह पाल देते हैं। वो उनको आते नहीं रहते अपने काम करने की, और जब काम करने की बारी आती है फिर उनके बिजली के बिल आते हैं, वो फिर मरते हैं, खुदकुशियां करते हैं। हमें सबसे पहले ये सब्सिडी कल्चर और ये जो इनकम सपोर्ट्स कल्चर है, इसको खत्म करने की जरूरत है। लोगों को कमाने की आदत डालनी चाहिए। अच्छा, मुझे ये बताइए, अब आपके सवाल का जवाब भी मैं दे देता हूँ। फैक्ट्स एंड फिगर्स ये बताते हैं सर कि आपकी पिछले 20 साल में 42 बिलियन डॉलर की इंपोर्ट बढ़ी है, एक्सपोर्ट आपकी कम हो रही है, इन वैल्यूज भी और नंबर्स भी।
یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کے پاس اگر انویسٹمنٹ آ رہی ہے, باہر سے پیسہ آ رہا ہے, جو بندہ پیسہ لے کے آ رہا ہے وہ یہاں پہ گروتھ میں انویسٹ کر رہا ہے نا, کہیں لگ رہا ہوگا, تو آپ کی جو جی ڈی پی ریٹ ہے وہ کیوں نہیں بڑھ رہا؟ انویسٹمنٹ آنے کا, میں تو فیکٹ سے بات کروں گا, میں یہ نہیں کہوں گا کہ کیا آیا کیا نہیں آیا, میں کہتا ہوں کہ مجھے 1+1 انڈسٹریلسٹ باہر کیوں جا رہا ہے, اب اس کا بھی جا رہا ہے, یہ بالکل جا رہا ہے, اس کا بھی سوال سمجھ لینا کہ جب اس کو یہاں پہ وہ کیلکولیٹ کرتا ہے کہ جی میرے پیسے کا ریٹرن کیا آ رہا ہے, اسے یہاں فیکٹری لگائی, وہ 24 گھنٹے کام کرتا ہے, اس کے نوکر ہیں, اس کے پاس 600-700, ایک عام ٹیکسٹائل مل میں کم از کم 800 سے اوپر سے نوکری بندے شروع ہوتے ہیں, وہ انویسٹمنٹ کرتا ہے, 2 ارب کی فیکٹری لگاتا ہے سارا, اس کو ریٹرن کیا آ رہا ہے, وہ یہاں سے اٹھ کے جا کے کینیڈا میں, دبئی میں, انگلینڈ میں اپارٹمنٹ کو چیزیں انویسٹ کر کے آرام سے بیٹھ کے رینٹل بھی کھانا شروع کر دے, تو یہاں سے ریٹرن اچھا ہے. یہاں پہ ریٹرن ابھی رینٹل کو نکال کے بھی 2% نہیں بن سکتا آپ کا, انڈسٹری تو بہت بڑی چیز ہے, اور وہاں پہ جا کے 6 سے 7% آپ کو رینٹل ریٹرنز مل رہے ہیں, تو وہ کیوں نہیں پاکستان سے باہر جائے گا؟ ٹھیک ہو گیا, اس کا آپ مجھے وجہ بتائیں نا کہ پاکستان میں انویسٹمنٹ اگر آ رہی ہے تو نظر کہاں پہ آ رہی ہے؟ جی, اگر کوئی لوکل انڈسٹری میں انویسٹمنٹ ہو رہی ہے تو وہ کون سے ٹھیک ہو گیا رانا صاحب, کون سا نیا سیگمنٹ گرو آپ کر تو کے, چونکہ سی ایم کے ساتھ ہوتے ہیں, تو سی ایم صاحبہ کے ذریعے آپ کو پتہ چلتا ہی ہوگا کہ پاکستان میں کتنی انویسٹمنٹ آ رہی ہے, تو پنجاب ہی کی اگر میں بات کر لوں تو کتنے انویسٹر آ رہے ہیں اگر منتھلی یا ایئرلی اگر بات کی جائے تو؟ میں کوئی اپنے آپ کو ایکسپرٹ تو نہیں کہہ سکتا, میں تو کام آدمی ہوں, کام افسر ہوں, اور 2002 سے میں پنجاب اسمبلی کا الیکشن کنٹیسٹ کر کے آ رہا ہوں. میں کہنا چاہتا ہوں, ابھی آپ سے پہلے میں نے پروگرام کیا تو میں تو فیکٹری مالک نہیں ہوں, نہ میں شوگر مل نہیں, تو ابھی وہ پروگرام میں سارا ملبہ میرے اوپر ہی ڈالا جا رہا تھا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ شوگر مہنگی کر رہی ہے, وہی شوگر ملیں چلا رہے ہیں, وہ اپنا ایک رول ہوتا ہے. میں 2008 سے 10 تک 2018 تک شہباز شریف کے ساتھ کیبنٹ ممبر تھا. شہباز شریف نے 65 روپے چینی کا ریٹ تھا تو 1 روپے بھی بڑھنے نہیں دیا تھا. جب ہمارے خلاف احتجاج ہوا تھا تو شہباز شریف نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے, ہم آپ کی سپورٹ کرتے ہیں, آپ کو ہم امداد دیتے ہیں, بینکوں سے لون دیتے ہیں, لیکن چینی کی قیمت نہیں بڑھے گی, تو وہ نہ بڑھی. اور جو آپ نے تنخواہوں کی بات کی, شہباز شریف کے دور میں 10 سال میں ایم پی ایم این اے منسٹروں کی تنخواہیں بھی نہیں بڑھی تھی, لیکن انہوں نے محنت کی, کوشش کی, اور اس محنت کا رزلٹ جو ہے آپ کے سامنے ہوتا ہے. اگلی گورنمنٹ آئی تو شہباز شریف کو بھی پکڑ کر جیل میں بند کر دیا, نواز شریف کو بھی پکڑ کر جیل میں بند کر دیا گیا, اور جو پھر ہوتا ہے سب کو پتہ ہے کہ کیا کچھ نہیں ہوتا, لیکن ہمیں ہر چیز کو فیس بھی کرنا ہے. اور کل مریم نواز شریف نے جو پورا ایک نیا ڈپارٹمنٹ بنایا ہے, اسی لیے بنایا ہے تاکہ ذخیرہ دوزی بھی نہ ہو, مہنگائی کو بھی کنٹرول کیا جائے, اور چیزوں کا میکانزم بہتر کیا جائے. اور اس میں میں نے کوئی اختیار نہیں, عوام کو اختیار دیا ہے, اور عوام کے تحفظ کے لیے. اچھا رانا صاحب, ابھی آپ نے میاں شہباز شریف صاحب کا ذکر کیا, تو اس دفعہ وہی ہے کہ جو چینی کارٹل کرتے ہیں, اور میرا خیال ہے یہ ان کی کافی پریکٹس ہے کہ پہلے چینی باہر بھیج دیتے ہیں مہنگے داموں, پھر اسے مہنگے داموں واپس خرید کے لے آتے ہیں. تو اس دفعہ تو یہ ہوا تھا کہ یہ سارا ایشو کیبنٹ میں پیش کیا گیا, فیڈرل کیبنٹ میں چند ماہ قبل, اور وہاں سے باقاعدہ منظوری دے کے چینی باہر بھیجی گئی. یعنی یہ تو شہباز شریف صاحب کے نوٹس میں تھی بطور وزیر اعظم پاکستان, اور اب وہی عمل دوبارہ ہو رہا ہے کہ اب اس سے مہنگے داموں پھر واپس آپ لے کے آ رہے ہیں. خیر ابھی وہ کینسل ہو گیا فیصلہ, لیکن بہرحال جی ایسل صاحب, جب آپ جیسے یا سینئر تاجر کمیونٹی ملے گی اور وہ یہ کہیں گے کہ اتنی میٹرک ٹن چینی وافر ہے, ہم اس کو ایکسپورٹ کریں گے تو اتنے ڈالر آئیں گے, جب ہمیں جسٹیفیکیشن دی جاتی ہے تو ہم پولیٹیکل لوگ ان کی بات سنتے ہیں, پھر ان کے کہنے پر ہی چیزیں باہر جاتی ہے, کوٹ ہوتی ہے, پھر وہ جب واپس آتی ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ اس دفعہ پہلی دفعہ نہیں ہوا, یہ خان صاحب کے بھی دور میں ہوا, غلط ہوا, آج بھی اگر ہوا تو غلط ہوا. ایک چیز کی ہمیں ایکسپورٹ اس وقت تک نہیں کرنا چاہیے جب تک اس کی اویلیبلٹی یا ہماری ضرورت کے مطابق وہ ہو, تو ایکسٹرا ہو تو ہمیں. ٹھیک ہو گیا شیخ صاحب, یہ جو رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ سارا قصور ان کا نہیں ہے, بلکہ ایکسپرٹ جب گورنمنٹ کو یہ کہتے ہیں کہ جناب اس کی ایکسپورٹ کی ضرورت ہے, ہمیں یہاں تو ضرورت ہے ہی نہیں,
تو اس پر کیا کہیں گے آپ؟ رانا صاحب پہلے ایک بات کہوں کہ جو تاجر ہے نا سر وہ حکومت کا بچہ ہے, وہ حکومت کے ہی بل پہ پلتا ہے, حکومت کے بل پہ ہی زندہ رہتا ہے, اور اگر اس کو کوئی تکلیف ہوگی تو اس نے اپنے باپ کی طرف, سربراہ کی طرف, ریاست کی طرف ہی دیکھنا ہے کہ مجھے یہ تکلیف ہے, اس کو دور کیا جائے. تو اس لیے سب سے پہلے تو یہ ایک فیکٹر سوچنا چھوڑ دے کہ جو تاجر ہے وہ یا تو خلاف ہے یا وہ کسی بھی طرح سے حکومت کے خلاف ہوتا ہے, اس کو تو اپنے آپ بچانا ہے سر. ایکسپرٹ کی بات کر رہے ہیں, میں اگلی طرف آ جاتا ہوں. اب میں ایکسپرٹ پہ آپ کو ایک جواب دیتا ہوں سر. میں ایک مثال کے ساتھ آپ کو سمجھا دیتا ہوں کہ ایک شخص نے اگر ایک فیکٹری لگائی ہے اور وہ باہر سے کوئی چیز لوہے کی منگوا رہا ہے, لوہے کے راڈ منگواتا ہے اور اس کے پارٹس بنا کے باہر ایکسپورٹ کر دیتا ہے, تو اس پہ گورنمنٹ کسی طرح کا ٹیکس نہیں لیتی. یہ ذرا دھیان رکھیے گا. لیکن اس شخص کو تمام ڈاکومنٹیشن پوری کرنی ہوتی ہے اور اس کو ٹیکس کی ایگزمپشن تب ملتی ہے جب گورنمنٹ کے سارے محکمے آ کے اس کی امپورٹ, اس کی ایکسپورٹ, اس کا بیلنس, ہر چیز کی چیک اینڈ بیلنس کر کے, شیٹ بنا کے, آڈٹ کر کے اس کو نہیں دیتے. اگر عام بندے کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے ایسے صاحب, تو پھر چینی کے ساتھ کیوں نہیں ہوتا؟ جو ایکسپرٹ چینی کو چیک کرنے جاتے ہیں وہ قصوردار ہوئے. اس پر آپ سے جواب لیں گے, لیکن ایک بریک کے بعد, چونکہ اذان کا ٹائم ہے تو ہم بریک لے لیں. بریک کے بعد جب میں واپس آؤں گا تو ناظرین مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ ناظرین پروگرام میں آپ کو ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں. اچھا رانا صاحب جی, آپ مجھے سن رہے ہیں رانا صاحب؟ میں سن رہا ہوں جی. اچھا رانا صاحب یہ بتائیے گا, میں چاہ رہا ہوں کہ اب تھوڑا سا ہم بات کر لیں پنجاب اسمبلی کی, کہ جہاں پر جو معطل کیے جانے تھے یا ان کے خلاف ڈسکوالیفائی کرنے کا ایک عمل چل رہا تھا 26 MP, تو اب وہ وڈرا کر لی ہے اسپیکر صاحب نے. اب کیا سمجھا جائے کہ اسپیکر صاحب کا جو مطالبہ تھا اپوزیشن نے مان لیا ہے, اب آئندہ پنجاب اسمبلی کے اندر جو بھی احتجاج ہوگا وہ گورنمنٹ نے جو لمٹس طے کی ہیں اس کے اندر ہوگا؟ ایسا جیسا میں کیونکہ MP ہوں اور میں چیف وپ بھی ہوں گورنمنٹ کی طرف سے, مسلم لیگ نون کی طرف سے, اتحادیوں کی طرف سے, تو میری ایک آئینی ذمہ داری ہے وہاں پر کہ میں نے کورم پورا کرنا ہے. جب قانون سازی کرنی ہے تو قانون کے مطابق 94 MPA ہونے ہیں تو قانون سازی ہونی ہے, ادروائز نہیں ہونا, ایک ممبر بھی کم ہے. اسی طرح جو اپوزیشن ہے ان کا بھی ایک رول ہے. ہم نے ان سے کہا کہ آپ احتجاج کریں, احتجاج کرنا آپ کا آئینی حق ہے, لیکن جو سپیکر کا پوائنٹ آف ویو ہے کہ وہ کسٹوڈین آف دی ہاؤس ہے اور اس نے جو قانون ہے, جو آئین ہے, اس کے مطابق اسمبلی کو چلانا ہے. ہم گورنمنٹ میں ہیں, اگر ہم غلطی کرتے ہیں تو ہماری بھی معافی نہیں, اپوزیشن کی بھی معافی نہیں. اس دن ہمارا یہ طے ہوا تھا کہ فنانس منسٹر بجٹ سنائیں گے اور جو چیزوں کو پسند نہ آئے اس کو تالی بجائیں, ہمارے خلاف نعرے بازی کریں, سب کچھ کریں. لیکن فنانس منسٹر کو انہوں نے بھوکے ماری, وہ اپنی سیٹوں کے اوپر کھڑے ہو گئے, انہوں نے مائک توڑ دیے اور پھر آگے آ کر حملہ کرنے کی کوشش کی. 3 گھنٹے کی وہ سپیچ تھی, آپ کا میں دیکھتا رہا. اس کے بعد جب منسٹر صاحب نے فائنل تقریر کی, ان کے ساتھ بھی یہ کچھ ہوا. اب سپیکر نے جو وہاں کیمرے تھے, ویڈیو کے مطابق جو ایکشن لیا 26 ممبران, ان پر ہماری 2 نشستیں ہوئی ہیں. اس میں ابھی 2 میٹنگز ہوئی ہیں. سپیکر صاحب نے کہا کہ یہ 5 کے پوائنٹ ہے, اس پر آپ دونوں سائڈوں سے اپنا اپنا پوائنٹ آف ویو دیں اور ریٹن کر لیں, تاکہ اس میں سپیکر صاحب کی بڑی بات سادہ ہے کہ جب اپوزیشن لیڈر بات کرے اسمبلی میں تو گورنمنٹ کی طرف سے نہ حکم ہو, نہ نعرے بازی ہو, نہ ان کو آواز اٹھائیں. اسی طرح جب چیف منسٹر بات کریں یا فنانس منسٹر بات کریں تو اس طرح سے بھی نہیں ہونی چاہیے. یہ بڑی سادہ سی بات ہے. آپ یقین کریں احسن زیاد صاحب, ہم نے اس دفعہ وہ 4 دن تھے بجٹ پر بحث کے, ہم نے ان کو 5 دن کیا. 100 ممبر نے جو گورنمنٹ اتحادیوں کی طرف سے تقریریں کی 13 گھنٹے 38 منٹ میں, اور جو اپوزیشن کے لوگ تھے وہ 62 لوگوں نے تقریریں کی 12.5 گھنٹے. ہم نے ان کو کمپیریزن کے بھی کریں تو ٹائم زیادہ دیا, ہم ان کی بات سنی, لیکن انہوں نے فنانس منسٹر کی 1 منٹ بات سنی. اچھا مجھے یہ بتائیں رانا صاحب, اس وقت کیا پوزیشن ہے, کیا وہ آپ نے جو ڈیمانڈز کی تھی ان سے وہ مان گئے ہیں؟ نہیں, ابھی ہماری 2 میٹنگ ہوئی ہے, ابھی مزید میٹنگ ہوگی. ٹھیک ہو گیا, اس میں ٹھیک ہو گیا, چیزیں ہوں گی. ندیم چوہدری صاحب یہ بتائیے گا کہ
तो जी, उनको जो सेनेट का इलेक्शन है 21 तारीख को, हाँ। उसमें उनके जो सस्पेंडेड मेंबर है वो भी वोट कास्ट कर सकते हैं। कर सकते ये हैं। हमने clear अच्छा किया नदीम भाई साहब, इस उनका पर वोट आप क्या कहते हैं? पंजाब असेंबली के अंदर अपोजिशन, आपको पता है इससे पहले बड़े बड़े सख्त एहतजाज हुए, नून वाले भी करते थे, पीपल्स पार्टी वाले भी करते थे। बहरहाल यहाँ पर ये डिस्क्वालीफाई करने की तरफ चला गया सारा मामला। अभी इस वक्त आप क्या समझते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं या सुन्नी वो- इत्तेहाद काउंसिल के जो लोग हैं, वो हुकूमत के प्रेशर में आ गए हैं और उस प्रेशर के मुताबिक उन्होंने फिर मान लिया है? अच्छा, मेरी जो मालूमात हैं वो ये है कि ये जो पीटीआई के लोगों को जो प्रेशर में लाने की कोशिश है, वो प्रेशर में नहीं आए। असल में प्रेशर में हुकूमत पंजाब खुद है। अगर वो डरे ना होते या हुकूमत पंजाब सहमी ना होती तो वो पीटीआई के इस प्रेशर को बॉदर ही ना करती और इस मामला यहाँ तक ना पहुंचता। ये तो खैर वो किस प्रेशर में आ गए हैं जी? वो ज़ाहिर है पीटीआई जो है वो आगे तहरीक शुरू करना जा रही है, तो ये चाह रहे थे कि उससे पहले उस तहरीक से पहले किसी तरीके से इनको जो है ना वो मैनेज किया जाए। बाकी एक छोटा सा क्वेश्चन मैं राणा साहब से करूंगा, मेरे दोस्त भी हैं, मैं इसीलिए उनसे। अच्छा जरूर जरूर राणा साहब ਇਹ ਦੱਸੋ ਮੈਡਮ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ 200 ਯੂਨਿਟ ਫ੍ਰੀ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਉਹ ਕਿਦੋਂ ਪੂਰੀ ਹੋਏਗੀ? ਉਹ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। सर जी वो 300 अगर यूनिट अगर अगर 55 अरब रुपए हमने 200 रुपए यूनिट वाले को सपोर्ट किया तो ये तो हमने वादा नहीं किया था जो हमने कर दिया। हमने उनको ये तो नहीं कहा था कि ये 6000 का मन आटा है तो हम इसको आधी कीमत पे ले आएंगे, तो हम ले आए अल्हम्दुलिल्लाह। मरियम नवाशी ने ये तो वादा नहीं किया था कि वो 1000 ट्रैक्टर गिफ्ट करेंगे जमींदार को जिसकी कीमत 25 लाख है। वो ट्रैक्टर मैं अपने हाथों से अपने जिले में तस्लीम किए हैं और मोस्टली वो पीटीआई के लोगों को गए हैं। मरियम नवाशी ने ये वादा तो नहीं किया था कि वो 30,000 मोटर बाइक भी देंगी और वो लैपटॉप भी देंगे, वो सड़कें भी देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम दे रहे हैं। ठीक हो गया। चूंकि राणा साहब टाइम चूंकि थोड़ा है तो शेख इब्राहिम साहब मैं आपकी तरफ आता मैं हूँ। इसलिए कहना चाहता हूँ जो आप फरमा रहे हैं हमारी कोशिश है, हम समझते हैं कि सब कुछ फ्री होना चाहिए। जी यार स्लैब सिस्टम ही ठीक कर दो। अच्छा स्लैब सिस्टम ही ठीक मैं कर चाहता दो। हूँ इब्राहिम शेख साहब आप बताइएगा। किया है बाकी जी। सुबह में निकले हुए हैं। ठीक हो गया राणा साहब, मेरी आपका पॉइंट आ गया है, आपका पॉइंट आ गया। जी शेख साहब आप क्या कहते हैं इसके ऊपर? ये जो पीटीआई के अरकान जी की बात है, अरकान के हवाले मैं इस पे यही कहूंगा कि दोनों पार्टीज को सेंसिबल रोल अदा करना चाहिए। इस वक्त मुल्क जो है वो एक बहुत ही खतरनाक हालात में फंसा हुआ है। इस वक्त ये जरूरत नहीं है कि कौन क्या जीत रहा है कौन हार रहा है, इस वक्त मुल्क की हार और जीत की जरूरत है। आपको दोनों को बैठ के पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, लोगों की बेहतरी के लिए काम करना चाहिए, ना कि इस वक्त हम ये देखें कि कौन जीत रहा है कौन हार रहा है, किसकी अना है किसकी जिद है। जी बहुत शुक्रिया आप मेरे साथ मौजूद रहे इस प्रोग्राम के अंदर। नाज़रीन बात यह है कि हुकूमती दावे और वादे अपनी जगह पर, लेकिन पाकिस्तान की जो मईशत जो है फिगर बता रहे हैं, वो बता रहे हैं कि पाकिस्तान की जो मईशत है वो नीचे की तरफ जा रही है। और इसके अलावा अगर बिजनेसमैन कम्युनिटी की बात करूं, ताजिर कम्युनिटी की बात करूं, तो वो आहो पुगा कर रहे हैं, अवाम जो है चीखो पुकार कर रही है। अब हुकूमत को देखना होगा कि पाकिस्तान को अगर वो वाकई आगे लेके जाना चाहते हैं तो फिर उन्हें अपने रवैये को तब्दील करना होगा। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आपको अपनी रहमतों के साए में रखे। अपने मेज़बान हसन को इजाज़त दीजिए। अल्लाह।